बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शेर इक़्तिदार से आपको बड़ी खबर देते चलें कि हुकूमत लेट चुकी है। अडयाला जेल का दरवाज़ा खुल चुका है। तहरीक इंसाफ को इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त दे दी गई है। अब से कुछ देर पहले शेर इक़्तिदार में एक बड़ी बैठक सजाई गई जिसके अंदर हकूमती लोग शामिल थे, वज़ीर आज़म शामिल थे। ज़राए बताते हैं कि इस वक्त ये हुकूमत की जो कांपें हैं वो टांग चुकी है, क्योंकि फार्म 47 के वजूद में आने वाली ये हुकूमत डरी हुई है, सहमी हुई है। वो नहीं चाहती कि आवाम का समंदर, आवाम का जो है सुनामी वो डी चौंकाए, और उनका जो प्लान है, उनका जो मकसद है, और जो यहाँ पर शहर इक़्तिदार में जो बैरून ममालिक से मेहमान आए हुए हैं उनके सामने उनको शर्मिंदगी उठानी पड़े। तो इस पूरी सूरत हाल को, खौफ को भांपते हुए हुकूमत ने फ़ैसला किया है कि अब वो इमरान खान से तहरीक इंसाफ को मिलवाने की इजाज़त देगी। इस हवाले से बड़ा अहम राब्ता बैरिस्टर गोहर से वज़ीर दाखिला ने किया है। वज़ीर दाखिला ने पेशकश की है कि इमरान खान साहब से मुलाकात की इजाज़त दी जाएगी, और इसके साथ साथ उनके ज़ाती मौलिज को नहीं बल्कि पिम्स हॉस्पिटल के डॉक्टर्स के ज़रिए इमरान खान का चेकअप करवाया जाएगा। तो इस हवाले से बैरिस्टर गोहर ने अभी तो मुशावरत के लिए वक्त मांग लिया है, मगर अब से कुछ देर पहले ये ख़बर आई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल डी चौक में होने वाले एहतजाज को मुलतवी कर दिया है, जो ये बात वाज़े करती है कि हुकूमत और तहरीक इंसाफ में मामलात तय पा चुके हैं। इमरान खान साहब तक एक्सेस दी जाएगी, इमरान खान साहब से मुलाकात कराई जाएगी, और इमरान खान साहब किस हाल में, वो उनके साथ क्या कुछ हो रहा है, वो तमाम तर हक़ाइक़ भी सामने आएंगे। इमरान खान साहब की बहन और बैरिस्टर गोहर की जल्द से जल्द मुलाकात कराई जाएगी। एक तरफ तो ये सूरत हाल है, और दूसरी तरफ हुकूमत अपने आप को बचाने के लिए, हुकूमत इक़्तिदार को तूल देने के लिए जो कोशिशें कर रही है। जिस तरह से रात की तारीकी में आज इजलास बुलाया गया आइनी तरमीम के हवाले से, जो नागुज़ीर हो चुका है। हुकूमत ये समझती है कि अगर आइनी तरमीम नहीं हुई तो फिर नून लीग पार्टी का बचना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि ये हकीकत है कि ये दोनों जमातें अब देहात तक महदूद हो चुकी हैं। नून लीग जो कभी पंजाब की पार्टी हुआ करती थी, अब वो लाहौर में भी उनका नामो निशान नहीं है। नवाज शरीफ हार चुके, मरीम नवाज़ हार चुकी, शहबाज शरीफ हारे हुए हैं, फार्म 47 के ऊपर ये खड़े हुए हैं। तो उनको भी ये मालूम है कि अगर ये आइनी तरमीम ना हुई तो फिर हमारी सियासत जो है ख़त्म हो जाएगी। इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, बिलावल भुट्टो साहब, वो भी कोशिशें कर रहे हैं कि वो अगले वज़ीर आज़म बने। इस हवाले से वो आखिरी हद तक जो है वो जाने को तैयार हैं। वो बार बार धमकियां दे रहे हैं, वो बार बार ये कह रहे हैं कि जी ये हम आइनी तरमीम करके रहेंगे। इस्टेब्लिशमेंट जो है उनकी पूरी सहूलतकारी, उनके पूरा ज़ोर है, उनकी ख्वाहिश भी है कि ये आइनी तरमीम हो जाएं। जब ये आइनी तरमीम हो जाएंगी तो उसके बाद तहरीक इंसाफ इमरान खान को काबू करना आसान होगा। इमरान खान के हवाले से एक प्लान भी है। मुबैना तौर पर ये ख़बरें आ रही हैं कि अगर ये आइनी तरमीम हो जाती हैं तो फिर इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट्स में ले जाया जाएगा, मिलिट्री ट्रायल होगा, उसके बाद इमरान खान को फांसी भी दी जा सकती है, या फिर कम अज़ कम कई सालों तक इमरान खान को और तहरीक इंसाफ उनके अहल खाना से दूर रखा जाएगा। अब तो मुलाकातें भी हो रही हैं, अब तो इमरान खान साहब बयान भी देते हैं, पॉलिसी भी जो है पॉलिसी बयानात भी देते हैं, हुक्म भी जारी करते हैं, अहकामात भी देते हैं, मगर ये तमाम राब्ता, ये तमाम सिलसिला ख़त्म हो जाएगा। तो इस हवाले से देखते हैं कि अभी तक तो मौलाना फजल रहमान साहब डटे हुए हैं, खड़े हुए हैं, और उन्होंने कहा है कि हम ये जो हुकूमत का एक जो तजावीज़ हैं, जो तरामीम हैं, हम इनको नहीं मानते। अगर ये तरामीम हो गई तो इसके बाद ये मुल्क ख़त्म हो जाएगा, आवाम जो है वो ख़त्म हो जाएगी, आवाम महकूम बन के रह जाएगी। यहाँ इस मुल्क में आइन कानून की जो बालादस्ती है, जो रही सही है, वो भी ख़त्म हो जाएगी। अदलिया बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। अदलिया इस वक्त जो काम कर रही है, फिर भी एक उम्मीद तो है, मगर उसके बाद ये आइनी तरामीम के बाद ये उम्मीद भी ख़त्म हो जाएगी। मुल्क में गैर एलानिया मार्शल लॉ होगा, एक गैर सियासी सेटअप होगा। तो देखते हैं कि सूरत हाल किस तरफ जाती है। कल का एहतजाज मुलतवी हो चुका है। अली अमीन गंडापुर साहब ने ऐलान किया था कि वो
اس احتجاج میں ضرور شریک ہوں گے، مگر اب سے کچھ دیر پہلے جو اعلان ہوا ہے اس کے بعد یہی لگ رہا ہے، اور تحریک انصاف خود بھی اس احتجاج کے حوالے سے تقسیم کا شکار تھی۔ 50% سے زیادہ ارکان جو کور کمیٹی کے ممبران تھے، جو تحریک انصاف کے رہنما ہیں، تحریک انصاف کے لیڈرز ہیں، ان کا یہی خیال تھا کہ یہ احتجاج نہیں ہونا چاہیے۔ تحریک انصاف کے جو سرکردہ رہنما تھے ان کا بھی یہی خیال تھا کہ یہ احتجاج ہمارے لیے مفید نہیں ہوگا، اس سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا، بجائے کہ ہمیں مزید نقصان اٹھانا پڑے گا۔ اور بالآخر حکومت نے گھٹنے ٹیک دی ہیں، اور وزارت داخلہ محسن نقوی صاحب نے بیرسٹر گوہر سے رابطہ کیا ہے، اور وہ رابطہ ہو چکا ہے۔ اڈیالہ جیل کے جو ہے اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہاں پر ملاقات کروائی جائے گی، عمران خان صاحب کی بہن بیرسٹر گوہر کی ملاقات ہوگی، اور اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب کوئی بڑا کھڑاک کر دیں، کوئی عمران خان صاحب کوئی بڑا اعلان بھی کر سکتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب ڈی چوک آنے کا اعلان بھی کر دیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اس وقت تمام نظریں اڈیالہ جیل کے اوپر ہیں، آج کی ملاقات کے اوپر ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ حکومت آج ملاقات کرواتی ہے یا پھر کل دن میں جو بھی صورتحال بنے گی، جو بھی اپڈیٹ بنے گی، وہ آپ کے ساتھ رکھیں گے۔ آج لاہور کی سڑکوں کے اوپر بھی جو کچھ ہوا اس کے اوپر بھی ضرور بات کریں گے، اس کے اوپر بھی آپ کے سامنے کچھ حقائق رکھیں گے کہ وہاں پر کس طرح مریم نواز صاحبہ نے اپنے اقتدار کے لیے، اپنے خاندان کو بچانے کے لیے جو کھیل کھیلا، جس طرح بچوں کو مارا پیٹا گیا، ملک کے مستقبل کو جس طرح لاٹھی چارج کا نشانہ بنایا گیا، اس پوری جو ہے وہ ڈیٹیل بھی آپ کے سامنے رکھیں گے کہ لاہور میں کیا کچھ ہوتا رہا، اور وہاں کی جو چیف جسٹس صاحبہ ہیں وہ کیوں خاموش رہیں، تو اور جو عظمیٰ بخاری صاحبہ ہیں، یہ جو ایک ٹک ٹاکر پورا گروپ ہے، یہ سہیلیاں ہیں 3-4، ان کا کیا کردار رہا، اور نون لیگ کا کیا کردار رہا، یہ تمام تر حقائق آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اس وقت بڑی خبر یہ ہے کہ تحریک انصاف جو احتجاج کی کال تھی وہ اس سے پیچھے ہٹ گئی ہے۔ اب دیکھنا ہوگا کہ حماد اظہر صاحب نے اعلان کیا تھا کہ میں مر جاؤں گا، مٹ جاؤں گا، مگر ڈی چوک پہنچوں گا۔ اب وہ دیکھتے ہیں کہ اس اعلان کے بعد ان کا کیا ری ایکشن ہوتا ہے۔ مراد سعید صاحب جو پہلے ہی اعلان کر چکے ہیں، جو پہلے ہی یہ بتا چکے ہیں کہ عمران خان صاحب کی زندگی خطرے میں ہے، عمران خان صاحب جو ہے اس کے حوالے سے جو خبریں آ رہی ہیں وہ بھی تشویشناک ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ ان کا بھی اس کے اوپر کیا ری ایکشن آتا ہے، اور اس کے علاوہ جو باقی رہنما ہیں جو اس وقت چھپے ہوئے ہیں، جو اس وقت جو ہے جو منظر پہ نہیں ہیں، ان کی طرف سے بڑے سخت اعلانات کیے گئے تھے۔ عامر مغل صاحب نے، یہاں اسلام آباد کے صدر ہیں، انہوں نے کہا تھا کہ اگر کوئی بھی شخص باہر نہیں نکلا، کوئی ٹکٹ ہولڈر، کوئی یو سی چیئرمین، کوئی بھی ٹکٹ ہولڈر اگر عوام کے ساتھ باہر نہیں نکلے گا تو پھر ان کو کسی بھی الیکشن میں، کسی بھی سطح کے اوپر ان کو ٹکٹ نہیں دیا جائے گا۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ ان کا بھی اس حوالے سے کیا ری ایکشن آتا ہے، اور تحریک انصاف نے فی الحال احتجاج کی جو کال ہے وہ واپس لے لی ہے، اور حکومت جو ہے ان کو کہیں نہ کہیں وننگ جو ہے سچویشن ہے، ان کو فیس سیونگ ایک طرف تحریک انصاف کو بھی مل گئی ہے، بیرسٹر گوہر صاحب کو بھی، اور ان کے پورے ایک ٹولے کو بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ حکومت کے لیے بھی ون ون سچویشن ہے کہ وہ اگر عوام ڈی چوک میں آ جاتی تو ان کے لیے پھر معاملات کو قابو کرنا، معاملات کو سنبھالنا بڑا مشکل ہو جاتا۔ تو یہ پوری صورتحال تھی جو آپ کے سامنے رکھی۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔